खुदा बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम से आमीन। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। दोस्तों, फी ज़माना बहुत से लोग ज़हनी परेशानी का शिकार हैं और इस दबाव और परेशानी से निजात चाहते हैं। बाइबल मुकद्दस की ये आयत हर तरह की ज़हनी परेशानी, गम, डर और दबाव से निजात दिलाती हैं। खुदा का कलाम हमें सुकून और तसल्ली बख्शता है। आए कलाम मुकद्दस की इन आयत को जानें और दूसरों को भी शेयर करके इंजील की मुनादी में अपना हिस्सा अदा करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। इशाया 40 बाब 31 आयत। मगर जो खुदावंद के उम्मीदवार हैं वो असर-ए-नो ताकत पाएंगे। वो अकाबों की तरह परों से बुलंद परवाज होंगे। वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे। वो चलेंगे और मांदे ना होंगे। खरूज 15 बाब 2 आयत। मेरी ताकत और कुव्वत खुदावंद है, वो मेरा मुखलिस ठहरा। यही मेरा खुदावंद है, मैं उसकी सना करूँगा। मेरे बाप का खुदा यही है, मैं उसकी हम्द करूँगा। पहला करंतियों 10 बाब 13 आयत। तुम पर कोई ऐसी आजमाइश नहीं पड़ी जो इंसानी बर्दाश्त से बाहर हो, लेकिन खुदा वफादार है। वो तुमको तुम्हारी ताकत से ज़्यादा आजमाइश में पड़ने ना देगा, बल्कि वो आजमाइश के साथ निकल जाने की राह भी ठहरा देगा, ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। इशाया 41 बाब 10 आयत। बस तू ना डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। हरासा ना हो, क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे कुव्वत देता, बल्कि तेरी मदद करता हूँ और अपनी सदाकत के दस्ते राज से तुझे संभालता हूँ। तस्निया शरा 31 बाब 6 आयत। बस तुम मजबूत हो जाओ और दिलावर बनो और खौफ ना करो और उनके सामने से मत डरो, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा तुम्हारे साथ चलता है। वो तुम्हें छोड़ ना देगा, ना तुम्हें तर्क करेगा। दूसरा करंतियों 1 बाब 3-4 आयत। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का खुदा और बाप मुबारक हो, जो रहमतों का बाप और हर तसल्ली का खुदा है। वही हमारी हर एक मुसीबत में हमको तसल्ली देता है, ताकि हम उसी तसल्ली के सबब से जो हमें खुदा से मिलती है उनको तसल्ली दे सकें जो किसी तरह की मुसीबत में हैं। ज़बूर 23:4 आयत। अगरचे मैं तारीकी की वादी में गुजरूं, मैं किसी आफत से ना डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरा आसा और तेरी लाठी ये मेरी तसल्ली का बाइस हैं। मुकद्दस मत्ती 11 बाब 28 से 30 आयत। ऐ सब थके मांदो और बोझ से दबे हुओ,
میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ میرا جوا اٹھا لو اور مجھ سے سیکھو، کیونکہ میں حلیم اور دل کا فروتن ہوں۔ تو تم اپنی جانوں کے لیے آرام پاؤ گے، کیونکہ میرا جوا نرم اور میرا بوجھ ہلکا ہے۔ زبور 119 92-93 آیت۔ اگر تیری شریعت میری مسرت کا باعث نہ ہوتی تو میں اپنے دکھ میں ہلاک ہو جاتا۔ میں ابد تک تیرے قواعد کو کبھی نہ بھولوں گا، کیونکہ انہی کے ذریعے تو نے مجھے زندگی بخشی ہے۔ زبور 73-26 آیت۔ گو میرا جسم اور میرا دل زائل ہو جائیں تو بھی خدا ہی ابد تک میرے دل کی چٹان اور میرا بکھرا ہے۔ زبور 29-1 آیت۔ خداوند میرا نور اور میری نجات ہے، مجھے کس کا ڈر ہے؟ خداوند میری زندگی کا حسن ہے، مجھے کس کی ہیبت ہے؟ حبقوق 3:19 آیت۔ مالک خداوند میری قوت ہے، وہ میرے قدم ہرنی کے سے بنا دیتا ہے اور اونچائیوں پر مجھے چلاتا ہے۔ تثنیہ شرح 20:3-4 آیت۔ کیونکہ خداوند تمہارا خدا تمہارے ساتھ چلتا ہے، تاکہ تمہارے لیے تمہارے دشمنوں سے جنگ کرے اور تمہیں چھڑائے۔ اشعیاء 40:29 آیت۔ وہ تھکے ہوئوں کو قوت دیتا اور کمزوروں کی طاقت زیادہ کرتا ہے۔ اشعیاء 12:2 آیت۔ یقیناً خداوند میرا مخلص ہے، میں اطمینان سے ہوں اور نہیں ڈروں گا۔ خداوند ہی میری قوت اور توانائی ہے اور وہی میرا مخلص ہے۔ یعقوب 1:12 آیت۔ مبارک ہے وہ آدمی جو آزمائش کی برداشت کرتا ہے، اس واسطے کہ جب اس کی آزمائش ہو چکی تو زندگی کا وہ تاج پائے گا جس کا خداوند نے اپنے پیار کرنے والوں سے وعدہ کیا ہے۔ فلپیوں 4:6-8 آیت۔ کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں دعا اور منت سے شکر گزاری کے ساتھ تمہاری درخواستیں خدا کے حضور کی جایا کریں، اور خدا کی سلامتی جو ساری سمجھ سے باہر ہے تمہارے دلوں اور تمہاری عقلوں کی مسیح یسوع میں نگہبانی کرے۔ رومیو 8:31-32 آیت۔ اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارے خلاف ہوگا؟ جس نے اپنے ہی بیٹے کو بھی دریغ نہیں کیا ہے، بلکہ اسے ہم سب کے بدلے حوالہ کر دیا ہے، تو وہ اس کے ساتھ سب چیزیں بھی تمہیں کیوں کر نہیں بخشے گا؟ رومیو 8:18 آیت۔
क्योंकि मेरी समझ में इस ज़माना के दुख दर्द इस लायक नहीं है कि उस जलाल से जो हम पर ज़ाहिर होने वाला है मुकाबला कर सकें। फिलिपियों 4:13 आयत। जो मुझे ताकत बख्शता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। आमीन।